सब्सक्राइब करें इस चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को सबसे पहले न्यू वीडियो देखने के लिए। इज्जत से जिए तो जी लेंगे या जाम शहादत पी लेंगे। हम हक सदाकत का परचम कर कर लहरा कर दम लेंगे। बातिल के अज़ाइम को अल्लाह मिट्टी में मिलाकर दम लेंगे। जिस खून शहीदा से अब तक गुलरंग हुई है ये जमीन, उस खून के कतरे कतरे से तूफान उठाकर दम लेंगे इंशाअल्लाह। फिरऔन बने जो फिरते हैं, डांटे हैं सितम कमजोरों पर, इंजाब गिरोह सरकशों को कदमों में झुकाकर दम लेंगे इंशाअल्लाह। इस्लाम हमारा दस्तूर है, कुरान हमारा मंशूर है। इस पाक वतन में इस्लामी दस्तूर बुलाकर दम लेंगे इंशाअल्लाह। देवग्राम का दरमंदा मोहतरम दौलमाए हक जागी नुमाइंदा उम्मीदवार जनाब हजरत मौलाना मुफ्ती सुल्तान मोहम्मद से दबदानो दबे खौर सर ताल्लुक उनको अल्लाह रब्बुल आलमीन को दीन वाले मुसलमानों रो दालिमान सर मोहब्बत कर उनको द कुरान सर मोहब्बत कर उनको द दीन द मदरसे सर मोहब्बत कर उनको द मक्के और द मदीने न कुर्बानी उनको दे अल्लाह द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर मोहब्बत कर उनको द नामूस रिसालत चौकीदारानो द खत्म नबुवत स्पायानो द नामूस सहाबा मुहाफिजीन रो नन स्तासुद अजीम इज्तिमा दा साबिती दगे खौरता और दगे वतन वाकमन खलखुदा चमुंग सलम तारीख न मखी मखी खपा फैसला वाला और फैसला दे कौम दा किताब तो हक के राग लाला दा कौम चमख तकम जमा मख तौलाद दे द्वीनन दा अहद के जमुंग आलिमान सरमीन लरू मुंगा द मदारिस सरमीन लरू मुंगा कुरान सरमीन लरू तासुना तपोस को तासुना इकरार अखम रूद कुरान करीम सर मुमिन इश्तदे कुनिश्तदे इधर चाचा अमीन इश्तदे लाख सर पोर तके किसों का कुरान सर मुमिन लड़ी लाख सर जोर पोर तके किसों का कुरान सर मुमिन लड़ी जमा आवाज से कम दे परसीगी कुरान के कुरान मान जहान जमा आवी अल्लाह पोर तके ये अल्लाह का कायनात मुख्तज़ान वाली गवाह है और रब्बुल जलाला सदा कायनात ला जरूरत मुफ्ती सुल्तान मोहम्मद से पटोल उम्मीदवारों के हाथ उम्मीदवार है जदों पसले की कुरान मौजूद है, जदों पसले की हदीस मौजूद थी, जदों पसले की बुखारी मौजूद है, जदों पसले बोले सल्लल्लाहु हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन्नत में गए बतवा अल्लाह रब्बुल आलमीन दा मंजर उगोना अल्लाहुम्मा फशहद रब्बी जुल जलाल गवाशा ददी खल्को या ईमान सरदीन दा ददी खल्को ददी कुरान सरदीन दा अब दी तो पदेटों उम्मीदवारों के द मुफ्ती सुल्तान मोहम्मद से गुंज नबी अलैहि सलाम वारिस नखियारी द तालीम द पारमा लिखली दी यानी अकीदे खराबी मखबल पेशावर यूनिवर्सिटी के पॉलिटिकल साइंस करे रे जखबल द आगे माहौल न बलदियम मावी जब कम स्टूडेंट समझाऊं जमाज के अल्लाह वरवाच वाला मावे जद खैबर पुख्तनख्वा के स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी पर किताबों के द अकीदे तहफ्फुज द खत्म नबुवत व नामूस रिसालत मजमून शामिल और गालम रब्बी जुल जलाल जमा हल्के द बुनेर द हगी वतरान होता और ये हगी मुसलमान होता एजाज नसीब को ये हगी दौर का बरकता द खैबर पुख्तनख्वा पसुलाई समले के खत्म नबुवत द दी सुबह द निजाम तालीम व निसाब तालीम हिस्सा जो वसला नन चपल कुल बाने मशमान बची हगा पखपल जब बांधे द नबी अलैहि सलाम मदह सनावाई ये हगी अकीदे खत्म नबुवत दिफा व तहफ्फुज कीगी हगा द पेखौर में रवाखल तर चतरान पड़े हगा द चतरान में रवाखला तर दिया खान पड़े हगा द तर दिया खान में रवाखला द गिलगित सारा लगे दले द हजारों डिवीजन मगरुर तर सुक पड़े स्कूल में के नास मशमान से खत्म नबुवत मजमून वाई अल्लाह रब्बुल आलमीन में आवाज मात अजर न रखी चाची किताब तवोर पर कड़ा वसे पास पड़े उमा मुफ्त के अल्लाह रब्बुल आलमीन आगे तो खुदा अजर सवाब नसीब कई रो जता सुदा वालम अल्लाहु अकबर जिंदाबाद जिंदाबाद रोजमा पर मौजूद गई के सूबाई असम्बली के कानून साजी के दला
او چې دا جماعتونه دا د تبلیغ مرکزونه دا د دین مدرسې دا ډېر حساس دي دا ډېر خطرناک دي د دې سکیورټي پکار ده هغې دپاره بل په اسمبلۍ کې پیش کړو د هغې بل نوم و سکیورټي اف ولنریبل اینډ سنسټیو اسټابلیشمنټ او هغې کې لیکلي وو چې د دې صوبې د ټولو نه خطرناک ترین ځایونه دا د الله کورونه دي استغفر الله العظیم دا جماعتونه دي استغفر الله العظیم الله رب العالمین ما له توفیق راکړو ما د خپلې حلقې د ووټرانو په ووټ باندې د خیبر پښتونخوا د 4.5 لکو جماعتونو د وکالت مقدمه په اسمبلۍ کې لړاو کړله او رب ذوالجلال راته فتح او کامیابي را نصیب کړله ما د دې ټولې صوبې د تبلیغي مرکزونو د وکالت مقدمه لړاو کړله الله راته فتح او کامیابي را نصیب کړله ما د دې ټولې صوبې د زرګونو مدارسو په هغې کې د تلاوت کوونکو لکونو ماشومانو بچو د تهجد په وخت کې د الرحمن علم القرآن د تلاوت دفاع وکړله الله رب العالمین راته فتح او کامیابي را نصیب کړله هغه قانون موږ د حکومت په مخ باندې ور وویستلو نن که په دا ټوله صوبه کې باجماعت لمونځونه کېږي نو په هر باجماعت سجده کې به الله رب العالمین یوازې ما ته اجر نه راکوي زما د حلقې هغه ګناهګار هم په دې ثواب کې حصه دار دی چا چې کتاب ته ووټ ورکړی و زه تاسو نه دا غواړم علماو ملګرتیا وکړئ د دې په نیکو کې به ستاسو حصه وي د دې په دیندارو کې به ستاسو حصه وي د بل د دنیا دپاره خپل آخرت دا چرته مه خرابوئ زما محترم ورونو د بل به پرې دنیا جوړه شي عیاشۍ به پرې کوي او تاسو به د آخرت ذمهوار او ګنهګار شئ زه تاسو له دې سوال دپاره راغلی یم زه جرګې لپاره راغلی یم زه ستاسو نه صرف په پاټۍ باندې ووټ نه غواړم زه تاسو ته وایم په خپل کلي او په خپله خاوره باندې ننګ وکئ او واړه او زاړه او نران او زنانه ټول په دغه ورځ باندې راوځئ او په جرګه باندې لاړ شئ او ټول په ټوله کتاب له ووټ ورکئ چې په دې خاوره باندې یو ووټ ستاسو نه بد نه شي او کوم خلک چې هغوی وایي چې موږ به د بدانو او د ماموندو خلک دا په پیسو باندې اخلو هغوی ته وښایئ موږ دومره کمزوري نه یو موږ دومره بې ضمیره نه یو او موږ چې کوم دی نو خودداره خلک یو خودمختاره خلک یو خپله کوټه کې پاتې کېږو رزق الله خان ملک نه راکوي رزق الله څوک راکوي په توره باندې وایي رزق الله څوک راکوي رزق الله څوک راکوي عزت راله څوک راکوي ژوند راله څوک راکوي یا به هغه الله رضا کوو نور خلک خیر دی کو خفه شي زما محترم ورو تاسو دلته چې کوم ناست وروڼه یې دا زمونږ او ستاسو پښتنه سیمه دا د یو بل سره کنیکټډ سیمه ده دلته د خلکو قامونه او قبیلې دي په نن شپه کې که ورتلی نه شئ سبا ورځ کې ورشئ په خپلو قامونو باندې وګرځئ ګیر چاپېره کلیو کې به ستاسو رښتې وي هغې ته زما دا پیغام ور ورسوئ ما خپله فریضه ادا کړله خپله خبره مې تاسو ته در ورسوله